کہ ये जो जितने भी ये मुकदमात हैं, FIR हैं, जो कुछ भी है, कि मैं समझता हूँ कि ये सिर्फ़ और सिर्फ मियाँ नवाज शरीफ और मियाँ शहबाज शरीफ का एक साथी होने की वो सज़ा मुझे दी जा रही है। मैं समझता हूँ कि देखें, जिस तरह तकरीबन अरसा 3 साल से FIA वो मेरा पीछा कर रही है, फिर जिस तरह ये तकरीबन 17 तारीख को हालांकि अदालत से मेरी ज़मानत है और 18 तारीख तक वो ज़मानत थी, 18 को मैंने लाहौर अदालत में पेश होना था, तो FIA 2 गाड़ियाँ लेके वर्दियाँ पहन के सुबह 11 बजे मेरे घर में आ गए हैं, पूछे बगैर सारा घर घूम के तो वो चले गए हैं। तो मैंने उनके साथ रब्ता किया कि भाई मैंने क्या किया है, मेरी तो ज़मानत है, आपको भी पता है। तो मैं समझता हूँ कि वो 18 तारीख तक अगर मेरी ज़मानत है, तो मैंने कहा जी आप क्या करने आए हैं, जी आपसे कोई एक बयान लेना है। मैं कहा जी मेरी ज़मानत है, मैं आपको क्या बयान दे सकता हूँ। तो शायद साहब बात ये है कि ये जो सिर्फ मैंने तो यही महसूस किया कि ये मियाँ नवाज शरीफ और मियाँ शहबाज शरीफ का एक साथी होना, यही मेरी सज़ा है। जिस तरह आज सुबह मैं एंटी करप्शन की अदालत गुजरात में गया हूँ, तो मैं समझता हूँ कि ठीक है, आज भी पाकिस्तान में जो अदालतें हैं वो इंसाफ मुहैया कर रही हैं लोगों को। तो उधर जो साबिक DC है जफ़ा साहब, उन्होंने हमारे ऊपर जो है वो एक FIR दे दी। तो जज साहब कह रहे थे कि जफ़ा साहब ये आपने क्या किया हुआ है कि इनके ऊपर तो FIR बनती ही नहीं। तो मैं समझता हूँ कि देखिए, ना तो मैं सरकारी मुलाजम हूँ कि मेरा एक केस जो है वो एंटी करप्शन में चला जाए, ना कोई इस तरह का सिलसिला है। जो सरकारी महकमे हैं जो करप्शन कर रहे हैं, मैं समझता हूँ कि एंटी करप्शन को चाहिए कि वो उनका पीछा करे। मैं तो एक शरीफ आदमी हूँ, एक बिजनेसमैन आदमी हूँ, एक साफ सुथरा बिजनेस जो है वो मैं कर रहा हूँ। तो मुझे इन केसों में धकेलना और मुझे चक्कर लगाना, मुझे थ्रेड करना, मेरे वक्त को ज़ाया करना, मैं समझता हूँ कि ये सिंपल एक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का साथी होने की मुझे सज़ा दी जा रही है। तो बस साहब जो एंटी करप्शन है वो सरकारी मुलाजमीन के लिए कार्रवाई करती है सरकारी, आपके पास वो सरकारी था जब क्योंकि आपको केस में धकेला गया। देखिए, जो मेरे पास अगर ओहदा था तो वो एक आज़ादी ओहदा था, उसका कोई जो है वो मैं समझता हूँ उसके फंड नहीं थे, उसका कोई काउंट नहीं था, उसका कोई इस तरह का सिलसिला नहीं था। मैं तो गुजरात वालों से, गुजरात के शहरियों से मैंने और उन्होंने मिल के अपने पैसे से, अपनी मदद के तहत अपने पैसे इकट्ठे करके इस गुजरात को साफ सुथरा खूबसूरत एक रोशनी का गुजरात जो है वो मैंने वो बनाया, अपना वक्त दिया, गर्मी बर्दाश्त की, सारा सिलसिला जो मैंने किया। तो वो गुजरात के शहरी जो हैं, जो खुददार गुजरात के शहरी हैं, ये उन्होंने और मैंने मिलके इस गुजरात को साफ सुथरा जो है वो हमने बनाया। मुझे तो मैं समझता हूँ कि अपने शहर को या अपने ज़िले को बेहतर करना या उसको साफ सुथरा करना या उसको ठीक करना, मैं समझता हूँ कुछ जुर्म नहीं है। तो मैंने तो 3 साल जो है वो, जब लियाकत अली चट्टा साहब DCO गुजरात थे, तो मैं सारा दिन जो है वो मैं रोडों के ऊपर खड़े होके तो मैंने गुजरात की आवाम की नौकरी दी है। तो मैं समझता हूँ कि जो गुजरात के जो आवाम की नौकरी देने वाले लोग हैं, उनको जो है वो थाना और कचहरी के चक्कर नहीं लगाने चाहिए। अगर ये चीज़ भी देखी जाए तो वो जिस तरह वो साबिक DC जफ़ा साहब, उन्होंने FIR दे दी, कोई मदई नहीं है। तो जज साहब कह रहे हैं कि ये जफ़ा साहब कैसे इनके ऊपर ये FIR बनती है, तो आपने ये क्या किया है। इस तरह ये जो मौजूदा DC है, जो डॉक्टर खुर्रम शहजाद साहब हैं, ये दूसरी दफ़ा गुजरात में आए हैं। तो इन्होंने अपने पहले टेन्योर में इन्होंने जेल चौक में हमारा एक चलता हुआ दस्तरखान, जिधर रोज़ाना दोपहर के टाइम 700 लोग जो हैं वो रोज़ाना खाना खाते थे। तो ये जो मौजूदा DC डॉक्टर खुर्रम शहजाद है,
اس نے اپنے پہلے والے ٹنیور میں اس دسترخوان کو بند کیا. میں سمجھتا ہوں کہ کیا جو ہے وہ مطلب جو ڈی سی صاحبان ہیں ان کو تو جو لوگ اللہ کے بندوں کی خدمت کرتے ہیں ان کی سپورٹ کرنی چاہیے, دسترخوانوں کو بند نہیں کرنا چاہیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی جو ہے وہ میرے ذہن کے مطابق جو ہے یہ مجھے تو یہ ڈی سی گجرات نہیں لگتا, یہ تو مجھے مون سلائی کا نوکر نظر آتا ہے. میں سمجھتا ہوں کون سا ڈی سی ہے جو ایک دسترخوان 700 لوگ کھانا کھاتے ہیں, لوگوں کے منہ سے نوالا چھین لینا, یہ ڈی سی کا کام نہیں ہوتا. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیشہ میرٹ کے اوپر جو ہے وہ کام ہونا چاہیے. یہ نہیں ایک آتا ہے وہ دسترخوان بند کر دیتا ہے, دوسرا آتا ہے وہ ایف آئی آر دے دیتا ہے, تیسرا آتا ہے وہ کچھ کر دیتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ میں نے تو جو کچھ بھی میں دیکھ رہا ہوں, ایک تو پاکستان مسلم لیگ نون کا ساتھی ہونا, اور دوسرے نمبر پہ جو ہے وہ گجرات شہر کو ایک اس کا نام بھی ہم نے رکھا تھا خوبصورت گجرات. مطلب 3 سال میں نے نوکری کی ہے, مجھے تو یہ دونوں چیزوں کی سزا نظر آتی ہے, ورنہ میں نے تو کوئی جرم نہیں کیا, نہ کو میں نے 2 نمبری کی ہے. میں تو اپنی صاف ستھری جو ہے وہ زندگی گزار رہا ہوں. اور مطلب کہ عرصہ 22 سال سے جو ہے وہ میں عزیز پٹی ہاسپٹل میں جو ہے وہ ہم صبح شام کا جو ہے وہ کھانا دیتے ہیں. اور یہ خدا کا شکر ہے کہ یہ جو ڈی سی ہے اس کی نظر کہیں ادھر نہیں چلے گی کہ یہ گجرات عزیز پٹی ہاسپٹل کے جو مریض ہیں یہ کہیں ان کے منہ سے یہ نوالا چھیننے نہیں چلا گیا. سر یہ بتائیے کہ جو سیاسی آپ کے یہ پیچھے ہو رہی ہے, کوئی سیاسی جماعت ہے یا کوئی اور بندے ہیں جو یہ انتقام دے رہے ہیں؟ دیکھیں جی, سیاسی میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو سیاسی لوگ ہی ہیں, اور اس کے علاوہ جو ہے وہ کسی کو کیا مسئلہ ہو سکتا ہے. مجھے تو خود سمجھ نہیں. میں تو صبح اٹھتا ہوں, اپنا کاروبار کرتا ہوں, اور اس کے بعد جو ہے وہ اللہ کے بندوں کی خدمت کرتا ہوں. میری نہ تو کسی کے ساتھ کوئی میری دشمنی ہے, نہ کوئی اس طرح کا سلسلہ ہے. یہ ساری سیاست ہی ہے. بلکہ میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ جو انشاءاللہ تعالی وقت اللہ کے فضل سے قریب ہے, یہ جو ہمارا گجرات کا جو لینا سینٹر ہے جو 16 اکتوبر 2019 کو اس میں جو آگ لگی تھی, انشاءاللہ تعالی میں نے وہ بھی بندے ٹریس کیے ہیں. وقت آنے پر انشاءاللہ تعالی ان کے ساتھ بھی بات کروں گا. انہوں نے اتنی بڑی بلڈنگ جو ہے اس کو سیاست کی نظر کر دی ہے. تو بھٹ صاحب آپ کی مقبولیت کی وجہ سے آپ کو سیاست میں ایک کٹلہ لگایا جا رہا ہے پتہ ہٹا کر. دیکھیں میرے خیال میں تو شاہ صاحب یہی مجھے لگتا ہے کہ مطلب کیا ڈر ہے ان کو میرے سے, یا کیا مسئلہ ہے. میں تو اپنا کام کرتا ہوں, اللہ کے بندے کے جو ہے ان کی خدمت کرتا ہوں, لوگوں کا احترام کرتا ہوں, گجرات والوں کی تابع داری جو کرتا ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ جو لوگ اپنا صاف ستھرا بزنس کرتے ہیں ان کو تو پنجاب گورنمنٹ, پاکستان گورنمنٹ یا ڈی سی گجرات یا جو بھی ہے ان کو سپورٹ کرنی چاہیے. تو یہ تو میرے پیچھے جو ہے اگر لگے ہیں, میں نے قصور تو کسی کا کیا نہیں, تو پھر یہی چیز نظر آتی ہے کہ میاں نواز شریف اور میاں شہباز شریف کا ساتھ دینا میرا جرم ہے. تو اگر یہ جرم ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ جرم ہم بار بار جو ہے وہ کرتے رہیں گے, اور میاں نواز شریف اور شہباز شریف کے ساتھ کھڑے رہیں گے. تو بھٹ صاحب جس طرح آپ نے ووٹ لی ہے, آدمی کا لڑے, تو ووٹ ملنا آپ کی کامیابی تھی شہر سے, اسی وجہ اس دن سے لے کے آج تک آپ کا پیچھا ہو رہا ہے. جی پیچھے, اور دیکھیں اگر ٹھیک ہے میرے حصے میں جو ہے وہ جتنے ووٹ مجھے اس وقت میرے حصے میں آئے تھے, انہوں نے ہمارے اور نون لیگ کے پولنگ ایجنٹ اٹھا کے انہوں نے کہا جی یہ آپ کا 15,000 ووٹ ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو دوسرے آزاد جو کینڈیڈیٹ تھے جو ایم پی اے کا الیکشن لڑے تھے, میں بھی ان کے ساتھ تھا, تو جو دوسرے آزاد کینڈیڈیٹ تھے جن کا جو ہے وہ جدھر سے 2 ووٹ نکلتے تھے, میرا 700 ووٹ ادھر سے نکلتا تھا. گجرات والے جو ہیں یہ بڑے خوبصورت اور بڑے وفادار لوگ ہیں, یہ شریف آدمی کی عزت کرنے والے لوگ ہیں, کیونکہ انہوں نے یہ دیکھا ہے کہ رنگدیو بھٹ جو ہے اس نے گجرات میں نہ کوئی قبضہ کیا ہے, نہ کسی جگہ کے اوپر اس نے فائرنگ کی ہے, نہ یہ اس طرح کا بند ہے. تو لوگوں نے میرے ساتھ پیار کیا. انشاءاللہ تعالی وقت آئے گا, میں یہ تھوڑا سا ایک حادثے میں لینا شاپنگ مال کے حادثے میں جو ہے وہ میرے 2-2.5 سال جو ہے وہ ضائع ہو گئے ہیں. انشاءاللہ تعالی اب یہ بھی بہتر جو ہے وہ ہونے لگے, تو میں انشاءاللہ تعالی ہر
गुजरात शहरी के एक एक दरवाजे पे जाके उसकी खिदमत और ताबेदारी जो है वो इंशाल्लाह करूंगा, बल्कि मैंने अपनी ज़िंदगी गुजरात वालों के लिए मैंने वक्फ की हुई है। एंटी करप्शन कोर्ट में आप मुकदमा खारिज करने के अहतमाद जारी नहीं किए? मैं कह रहा हूँ जी कि वो तो तारीख पे तारीख जो है वो अदालत जो है वो दे रही है। अब मुकदमा जो है वो खारिज नहीं हो सकता, अब तो वो ट्रायल हो रहा है, अब तो वो केस अदालत में ला के है ना। वो तो जो मतलब अदालत है वो कह रही है कि जफा साहब आपने ये क्या किया, इनके ऊपर तो FIR नहीं बनती, ये कोई सरकारी लोग नहीं है। उसमें जो बंदे थे ना जिनसे आपने वो रकबा बैन शुदा लिया था, उनको असल मुलज़म होना चाहिए था। अदालत का ये मौक़िफ़ था। दूसरा इसमें ये बड़ी हैरानी की बात है कि किसी एडिटर को तलब करना होना तो 2-2 3-3 डेट्स पे नहीं आते, लेकिन DC साहब पहली ही डेट पर आकर अपना बयान रिकॉर्ड करवा कर गए लास्ट डेट पे। हाँ जी, इससे ये साफ साबित होता है कि सियासत की नजर चल रहा है। सियासत की मुकम्मल सियासत है, ये बिल्कुल मुकम्मल सियासत है। इसके पीछे किसका हाथ है, सब कुछ चीज़ें मेरे इल्म में हैं, लेकिन हम जो है वो घबराने वाले नहीं हैं। हम जो है वो जो झूठे मुकदमात हैं उनको फेस करने वाले लोग हैं।